बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान की वफाकी सियासत है तो दूसरी तरफ पंजाब की सियासत है। पंजाब की सियासत के अंदर वही तहलील होना है नहीं होना, गवर्नर साहब के खिलाफ ख़त लिखा जा चुका है, दरख्वास्त भी दायर की जा चुकी है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, लेकिन इंतखाबात असल पर्पज़ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो पूरा होते हुए नज़र नहीं आ रहा है। इमरान खान साहब ने भी बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर सहाफ़ियों से मुलाकात के अंदर ये कह दिया है कि उनको अर्ली इंतखाबात होते हुए किसी भी फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे। वफाकी हुकूमत यह है कि सारा का सारा जोर उनका पंजाब की सियासत पर है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान के सैलाब ज़दगान ये सवाल कर रहे हैं कि हमारी तरफ ध्यान कब आएगा और पाकिस्तान के बाकी मामलात क्या स्टैंड स्टिल पे आ जाएंगे कि अगर एक सूबे के हवाले से इंतखाबात और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की रस्साकशी चलती रही तो बाकी मामलात क्या इग्नोर होते रहेंगे या सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर चले जाएंगे। एक अहम सवाल ये भी है कि अर्ली इंतखाबात अगर नहीं भी होते तो बल्दियाती इंतखाबात तो कराए जाएं। बल्दियाती इंतखाबात अब डिले हो चुके हैं इस्लामाबाद के अंदर, और इस्लामाबाद के साथ साथ सवाल हर सियासी जमात से ये उठता है कि जब भी कोई सियासी जमात आती है वो बल्दियाती इंतखाबात को बैक बर्नर के ऊपर ले जाती है और इंतखाबात अपने तक प्रायोरिटीज और पावर अपने तक रखने की कोशिश करती है। इसके साथ साथ जर्नलिज्म के कुछ मामलात हैं, इकोनॉमी के कुछ मामलात हैं, सारे के सारे हम लोगों ने आज के प्रोग्राम में डिस्कस करने हैं। हमारे साथ आज फहद हुसैन साहब मौजूद हैं जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं ऑन पब्लिक पॉलिसी एंड स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन। बहुत शुक्रिया फहद हुसैन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। लेटर ऑन इन द शो लास्ट सेगमेंट में हमारे साथ मलिक बोस्तान साहब भी मौजूद होंगे जो कि प्रेसिडेंट फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान है, उनसे इकोनॉमी के बारे में बात करेंगे। लेकिन फहद हुसैन साहब, सबसे पहले आपसे सवाल करेंगे, वही मेरा सवाल जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के बारे में है कि इस टाइम पर सारी सियासत का महवर पंजाब बना हुआ है और पंजाब की वजह से वफाक के बहुत सारे मामला डिले हो रहे हैं। हमें वफाकी बहुत मेंबरान पंजाब में, लाहौर में जोड़ तोड़ करते हुए नजर आ रहे हैं, इंस्टेड ऑफ ये कि वो सिक्योरिटी के, सैलाब ज़दगान के, इकोनॉमी के मामलात की तरफ ध्यान दे रहे हैं। शुक्रिया। देखिए, मेरे ख्याल में इस वक्त जो पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल है वो उसको पेचीदा किया गया है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरह की सियासत करती जिसको हम मुस्बत सियासत कहते हैं और अगर वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस चुका है उसको एक आईनी तर्ज अमल जानती और मानती तो फिर मामलात यहाँ ना होते। मेरा ये मानना है निका कि अगर आज आपको इंस्टेबिलिटी नज़र आ रही है तो वो क्रिएट की गई है, ये एक ऑर्गेनिक इंस्टेबिलिटी नहीं है। ये इंस्टेबिलिटी इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले ये कहा कि जी हमें फौरी तौर पर इलेक्शन चाहिए, अप्रैल में, आपको याद होगा। ठीक है, वो उनका मुतालबा, उनकी मर्जी है, वो अगर करना चाहें तो उन्हें कोई रोक तो नहीं सकता। लेकिन उस मुतालबे के बाद मुल्क में अफरा तफरी फैलाना, लॉन्ग मार्चेस करना, जलसे जुलूस में धमकियां देना, इदारों को मुतनाज़ा बनाना, गालम गलोच करना और ये बार बार कहना कि मुल्क डिफॉल्ट कर रहा है जिससे इंटरनेशनल मार्केट्स में पैनिक फैले, ये तमाम वो चीजें हैं जिनसे इंस्टेबिलिटी जनरेट की गई। अब उसके नतीजे में आज अगर खान साहब ये कहते हैं कि जी इलेक्शन दें क्योंकि इंस्टेबिलिटी है, तो ये बात तो वही हुई कि ये मुझे आपने ये अच्छी चाय दी है, मैं ये उठा के नीचे तोड़ दूं और फिर मैं कहूं कि आपने मुझे चाय नहीं पिलाई। फैज साहब, ये पहली दफा तो नहीं हो रहा, अनफॉर्चुनेटली दिस हैज बीन हैपनिंग। जब भी कोई गवर्नमेंट आती है ऑपोजिशन यही करती है। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, क्या पीपल्स पार्टी ने ये काम नहीं किया था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी? क्या उन्होंने नहीं कहा था कि इकोनॉमी जो है बड़ी अनस्टेबल हो रही है? क्या उन्होंने इदारों के उस टाइम के सर्विंग मेंबरान के खिलाफ बात नहीं की? देखिए, उसमें और इसमें बहुत बड़ा फर्क है। फर्क यह है कि जिस तरह मैंने कहा कि इलेक्शन का मुतालबा करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उस मुतालबे के बाद ये कोशिश करनी कि मुल्क में सियासी निज़ाम जो है वो धर्म भरम हो जाए और सड़कों में जो है वो एक तरीके से इतनी तपिश डाली जाए कि मामलात ना चल पाए और इदारों को इतना मुतनाज़ा बनाया जाए कि उसकी रोशनी में फिर लगे ये कि जनाब तमाम तर जो मुल्क है वो एक अजीब हिजानी कैफियत में मुब्तला है। अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ द डे हुआ क्या खान साहब को इलेक्शन मिले? नहीं मिले। क्या कोई इम्कान है कि अगले 2-3 महीने में इलेक्शन उनको मिल जाएंगे? नहीं मिलेंगे। हाँ, अगर हुकूमत खुद ये फैसला करे कि हम इलेक्शन चाहते हैं क्योंकि हमारे इंटरेस्ट में है, तो हुकूमत के पास फिर राइट है, वो ये इलेक्शन जल्दी बुलवा सकते हैं अगर वो चाहें। लेकिन इस वक्त हुकूमत की स्टेटेड पोजीशन है कि इलेक्शन जो है वो वक्त पर होंगे और मेरे ख्याल में आहिस्ता आहिस्ता खान साहब को भी एहसास होता जा रहा है कि अब इलेक्शन जो है वो तभी होंगे जब ये पार्लियामेंट जो है अपने 5 साल मुद्दत पूरी करे। लेकिन अब ये सवाल उठ रहा है फहद साहब कि क्या इलेक्शंस मुद्दत खत्म होने के बाद होंगे या कोई टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट टाइप कोई चीज आ जाएगी? क्या 6 महीने डिले होगा, 2 साल डिले होगा? ऐसी कोई सूरत हाल बनते हुए तो नहीं नजर आ रही है। ये शोशा कहां से आया? बहुत सारी जगह से आया, आपको पता है। अब किसी ने टेलीविजन पे कह दिया? नहीं, बहुत सारे लोग। देखें, सीधी बात है, क्या आईन में इसकी गुंजाइश है?
क्या है? आइन में तो नहीं, आइन में नहीं, इमरजेंसी लगा के तो साल सकता है ना? इमरजेंसी टेक्नोक्रेटिक, इमरजेंसी गवर्नमेंट लगाती है। ये आइन में आया है कि अगर खुदा ना खास्ता इस तरह की सूरत हाल बने तो गवर्नमेंट ऑफ द डे इमरजेंसी लगा सकती है। लेकिन आइन में ये नहीं है कि एक ऊपर से एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट या केयर टेकर गवर्नमेंट लाके और उसको एक लंबे अरसे के लिए किया जाए। चुनाचे जहां तक मैं सूरत हाल को देख रहा हूं, ना तो मैंने कहीं इस तरह की बात किसी मुस्तनद जराए से सुनी है और ना ही ये हो सकता है, क्योंकि आइन इजाजत नहीं देता। ठीक है, अच्छा, लेकिन आइन एक बात की जरूर इजाजत देता है और वो ये है कि असेंबलियां तहलील की जाए और असेंबलियां तहलील करके इंतखाबात की तरफ बढ़ा जाए। अब ये चीफ मिनिस्टर्स के पास तो राइट है, लेकिन आप लोगों ने, यानी इस हुकूमत ने अपने सारे कानूनी एक्सपर्ट्स के सर जोड़कर बिठाया हुआ है कि किसी तरीके से उनके उस राइट को भी कानूनी तरीके से ही काउंटर कर लिया जाए। ये लॉफेयर तक बात पहुंच गई, अब पॉलिटिक्स से बहुत आगे बात पहुंच गई। नहीं, मेरे ख्याल में ये पॉलिटिक्स का ही हिस्सा है। अगर हुकूमत पंजाब जो है, चीफ मिनिस्टर पंजाब असेंबलियां डिसॉल्व करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, उनका आईनी हक है। लेकिन ये हुकूमत का सियासी हक भी है कि वो कहें कि इस वक्त अगर असेंबलियां डिसॉल्व की जाती हैं पंजाब की तो उससे मुल्क को नुकसान होगा, क्योंकि इस वक्त आखिरी साल है, 10 महीने रह गए हैं। बेहतर यह है कि इलेक्शन तमाम असेंबलियों के अपने वक्त पर हों। आइन में ये कहीं बिल्कुल स्पेसिफिकली नहीं लिखा कि आप इलेक्शन मुख्तलिफ टाइम पे नहीं करवा सकते, लेकिन पाकिस्तान में कभी हुआ नहीं। हो जाए तो कोई इतनी यानी कि उसमें यानी कि कोई बड़ा क्राइसिस खड़ा हो जाए तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से प्राइम मिनिस्टर को निकालना भी नहीं, लेकिन वो तो वो इसमें मैं कह रहा हूं ना कि वो तो एक आईनी बात है, ये भी आईनी चीज है। इसलिए मैं ये नहीं कह रहा कि वो डिसॉल्व ना करें, अगर चाहें तो कर लें, लेकिन गवर्नमेंट का ये मौकफ है कि बेहतर ये होगा कि तमाम असेंबली अपना वक्त पूरा करें। उसमें जो आगे जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि हमने उन इलेक्शंस को फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट कैसे बनाना है। देखिए, अगर आज हम इंस्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो कौन चाहेगा, कोई पाकिस्तान में मुझे एक शख्स बता दें जो ये चाहेगा कि ये इंस्टेबिलिटी अगले जो 5 साल राउंड आना है पार्लियामेंट का उसमें भी रहे। सही। वो सिर्फ तब होगा जब जो इलेक्शन होंगे उनको सब माने। अगर ये इलेक्शन जिनके बारे में कहा जा रहा है कि जी आप फौरन करा दें तो ये तमाम जो मुल्क में मामला हैं सब ठीक हो जाएंगे, वो ठीक नहीं होंगे। ठीक सिर्फ तब होंगे जब इलेक्शन का रिजल्ट तमाम लोग माने। आई एक्चुअली कंप्लीटली एग्री विद यू ऑन दिस पार्ट। लेकिन अगर आपने आज से 3 महीने बाद इंतखाबात, 8 महीने बाद या 10 महीने बाद इंतखाबात कराए और आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलकर बैठकर बात ना की, तो फिर तो किसी भी तरीके से पीटीआई फिर भी नहीं मानेगी, चाहे 8 महीने बाद हो जाए, चाहे 10 महीने बाद हो जाए। और यहाँ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं कि आप आकर असेंबलियों में बैठें, नहीं तो आपसे बात नहीं होगी। काइंड ऑफ अ वार्निंग, मुझे वो दावत नहीं लगी, मुझे वो वार्निंग लगी। तो इस तरह के एटीट्यूड से किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपकी गवर्नमेंट के साथ आके बैठेगी कि अगले इंतखाबात किसी तरीके से? देखिए, वो मेरे ख्याल में जो बिलावल साहब ने कहा है वो बात बिल्कुल दुरुस्त है, और जो आप बात करिए मैं उसको भी बिल्कुल सही मानूंगा, क्योंकि ये बात आपकी ठीक है कि जब तक पीटीआई जो है वो उन इस्लाहात का हिस्सा नहीं बनेगी तो उनका कोई फायदा कोई नहीं। सारे तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है वो मिलकर ये फैसला करना है कि हमें इलेक्शन किस तरह के चाहिए। अब अगर पीटीआई ने वो हिस्सा डालना है अपना, तो वो तो पार्लियामेंट से डालेंगे ना, क्योंकि जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होने हैं उन्हें लेजिस्लेट करना है। पहले वो कमिटीज में जाएंगे, पहले भी इस पे काम हो चुका है। फिर जब वो तमाम फरीकैन उस पर एग्री कर लेंगे, फिर उसकी कानून साजी होगी, कानून साजी के तहत फिर वो रिफॉर्म्स होंगे। तो कानून साजी करने के लिए पीटीआई को पार्लियामेंट में आना पड़ेगा। आइडियल सिचुएशन तो फहद साहब यही है, बिल्कुल ऐसे, लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर अगले इंतखाबात किसी भी तरीके से एक बार फिर उनके ऊपर सवालिया निशान ना हो जाए, उसके बारे में क्या? देखिए, यही तो असल प्रॉब्लम है। यानी मैं कंसिस्टेंटली ये कहता आ रहा हूं कि पीटीआई की जो पोजीशन है कि जी जो पाकिस्तान में जितने भी मसाइल हैं उनका हल है इलेक्शन, वो गलत कह रहे हैं। इलेक्शन असल मसाइल का हल है फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन विच आर एक्सेप्टेबल टू एवरीबडी। आज अगर आप इलेक्शन करा दें तो आज इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें जो भी इलेक्शन होगा वो मतनाज़ा होगा। सही। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि इलेक्शन कराने से पहले उन इलेक्शंस को ठीक करने का काम करें, और वो 1 या 2 दिन में नहीं होगा, वो इस तरीके से बड़कबाजी से या टीवी टॉक शोज में नहीं होगा। उसके लिए आपको बाकायदा पीटीआई को आके बैठना पड़ेगा पार्लियामेंट में और एंगेज करना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि अगर हमने इलेक्शंस इस बार ठीक ना किए तो ये जो इस वक्त हम सूरत हाल देख रहे हैं ना, ये चलती रहेगी। इन पाकिस्तान कांट अफोर्ड दैट। आई रिपीट, आपने कहा कि पीटीआई को पार्लियामेंट में आना पड़ेगा। पीटीआई ने साफ इनकार कर दिया, चिट्टा सफेद इनकार है कि नहीं आना हम लोग पार्लियामेंट में, डू व्हाटएवर यू वांट टू डू। अब क्या करेंगे? देखिए, अब अनफॉर्चुनेटली तो यही प्रॉब्लम है कि अगर वो नहीं आते पार्लियामेंट में और इसी तरीके से हम इलेक्शन में जाते हैं तो अब क्या होगा?
इलेक्शन से पहले केयरटेकर गवर्नमेंट आनी है। केयरटेकर गवर्नमेंट जो है वो गवर्नमेंट और अपोजिशन की मुशावरत से आती है, प्राइम मिनिस्टर लीडर दी अपोजिशन की। अगर पीटीआई पार्लियामेंट में नहीं है तो वो टेक्निकली वो उस मुशावरत का हिस्सा नहीं बनते। अगर वो केयरटेकर सेटअप का हिस्सा नहीं की जो मुशावरत है उसमें नहीं होते तो कल को वो उन पे भी उंगलियां उठाएंगे। जब उन पे उंगलियां उठाएंगे तो वो केयरटेकर गवर्नमेंट जो इलेक्शन कंडक्ट कर रही है वो पहले से ही उसके ऊपर जो है वो एक तरीके से इल्जाम तराशी बनी ना कि उनको किसी तरीके से बिल्कुल तो देखिए गैर जानिबदारी का सबूत। मैं तो आपको बता रहा हूं कि गवर्नमेंट का तो ये इंटरेस्ट बनता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस आए, क्योंकि गवर्नमेंट का ये इंटरेस्ट है कि इलेक्शंस ठीक हों। राइट फहद साहब, आई हैव टू गो ऑन अ ब्रेक ओवर हियर। ब्रेक के बाद बात करेंगे कि गवर्नमेंट चलाने में क्या इंटरेस्ट है। आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि किसका इंटरेस्ट है इस बात में कि सारे फरीकैन बैठें और फरीकैन गुफ्तगू करके इस बात को इंश्योर करें कि अगले इंतखाबात कम अज़ कम उस तरीके से मुतनाज़ा ना हो जिस तरह आज तक 70-75 साल के अंदर पाकिस्तान के सारे इंतखाबात चलते आए हैं। फहद हुसैन साहब, मसला अब यहाँ ये है कि क्या गवर्नमेंट वो जो दावे वादे करके आई थी वो पूरे कर पाई, और अगर नहीं कर पाई तो आगे गवर्नमेंट चलाने के अंदर उनका क्या फायदा होगा? देखिए, दो इसमें चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। पहली चीज तो ये कि इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है पिछले कई महीनों से वो इकोनॉमी का है। इकोनॉमी स्ट्रेस में है, इसमें कोई शक नहीं है, और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। लेकिन एक वजह जो है वो मैं चाहता हूं कि आपके नाज़रीन जरूर अपने ज़हन में रखें। इस वक्त जो IMF के साथ जो हमारे मसले खड़े हुए पे हैं, या जिसकी रोशनी में IMF की मुश्किल जो कंडीशंस हैं वो हमें लागू करने पड़े, वो इसलिए हुए हैं क्योंकि ओरिजिनल मुआहदा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। उस मुआहदे की उन्होंने खिलाफ वर्जी की, वो जिसे कहते हैं कि वो डायनामाइट किया, उस मुआहदे को तोड़ने की वजह से पाकिस्तान जा रहा था डिफॉल्ट की तरफ। ये बात तो आपको गवर्नमेंट में आने से पहले पता था। बिल्कुल, और मैं चाहता हूं कि लोगों की याद दहानी कराई जाए कि मौजूदा हुकूमत को ये तमाम तर जो इश्यूज मिले हैं उसमें जाहिर बात है, मैं ये नहीं कह रहा कि मुकम्मल तौर पर गवर्नमेंट जो है उसकी जिम्मेदारी है, आज गवर्नमेंट ने फैसले करने, लेकिन उन्होंने जो वो खराब फैसले किए और IMF का एग्रीमेंट तोड़ा, उसके नतीजे में पाकिस्तान में जब इस गवर्नमेंट ने जब टेक ओवर किया, उन्हें वो फैसले करने पड़े जिससे फिर महंगाई आई और दीगर मामलात हुए। अब इस वक्त देखिए, IMF का मुआहदा जो है वो जब होगा तो उसके बाद गवर्नमेंट की सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रायोरिटी होगी वो ये होगी कि हमारी जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है उसको ठीक किया जाए। लेकिन इशू ये है कि हमारे पास अब 8 महीने हैं। 8 महीने में ये तमाम IMF का में जब आप जाते हैं निका, तो गवर्नमेंट, सारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है वो अपने पहले साल में जाती हैं, क्योंकि हर गवर्नमेंट को ही पता होता है कि आखिरी साल में इलेक्शन ईयर में IMF के पास जाना बड़ा मुश्किल काम होता है। इस वक्त इस गवर्नमेंट को मजबूरन उस IMF के प्रोग्राम को पूरा करना पड़ रहा है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शुरू किया था और फिर छोड़ दिया था, इसलिए वो मुश्किल फैसले हुए हैं, इसलिए इस वक्त जो है वो महंगाई है। लेकिन आखिरी पॉइंट, लेकिन उसकी रोशनी में ये ज़हन में रखिए कि 8 महीने में या 9 महीने में या 12 महीने में सिर्फ चंद एक चीजें ठीक हो सकती हैं। अगर कोई समझ रहा है कि वो काम जो 5 साल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वादे किए थे वो नहीं कर पाए, वो 6 महीने मुझे नहीं होगा। लेकिन ये जरूर है कि ये गवर्नमेंट ये चाहेगी कि लोगों को बताना कि हम जो ये प्रोग्राम लेके चल रहे हैं, इलेक्शन के बाद अगर इस गवर्नमेंट को लोग वोट देकर वापस लाते हैं तो फिर वो प्रोग्राम जो है वो अपने मंतकी अंजाम दें। बट यहाँ मसला ये है कि वो वाली चीज़ें जो आपके कंट्रोल में नहीं है वो तो समझ आती हैं कि देखिए IMF प्रोग्राम को साइन करके गए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तोड़ के भी वही गए थे, उसका सारा मलबा आप लोगों को करना पड़ रहा है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ वो चीज़ें हैं जो आपके कंट्रोल में हैं, जो मैक्रो इकोनॉमी को भी बड़े बेहतर तरीके से इंपैक्ट कर सकती हैं, लेकिन आप वो लोग कर नहीं रहे हैं। इसहाक डार साहब ने 12 दिसंबर 2022 को कहा था कि जी स्मगल हो रहा है डॉलर अफगानिस्तान में, फ्रूट के क्रेटों के अंदर जा रहा है, वी ऑल नो दैट, इट वाज एन ओपन सीक्रेट। अब वो बात सामने आ गई। उन्होंने उस टाइम पे कहा था कि अगर ये चीज़ चलती रही तो हम लोग बॉर्डर सील कर देंगे। बॉर्डर सील करने वाली बात तो आज तक नहीं हुई और अभी तक इसी तरीके से स्मगल होते चले जा रहे हैं। क्योंकि ये, हाँ नहीं, देखिए ये जो असल में
جو اکنامک پالیسیز ہیں اس پہ جب بھی اگر آفیشیل پوزیشن آئے تو اس کا امپیکٹ ہوتا ہے مارکیٹس میں، انویسٹر کانفیڈنس میں، اور جس طریقے سے جو ایک پرسیپشن ہے پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے. اس لیے میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں جس بھی میں دوست کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں کہ اس طرح کے پالیسی اسٹیٹمنٹ جو ہیں وہ صرف فائنانس منسٹر دے سکتے ہیں. obviously اٹس اے ویری ٹیکنیکل فیلڈ. میرے پاس جس انفارمیشن کا کہ میرے پاس ٹھوس وہ نہیں ہوں گے شواہد، میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گا. آئی انڈرسٹینڈ. اچھا انٹرسٹنگ، بس ایک اور اکانومی کے بارے میں سوال، پھر ہم واپس سیاست کی طرف جاتے ہیں. ایک چارٹ ہے جو کہ تھوڑی دیر میں میری ٹیم یہاں اسکرین پر چلائے گی بھی. اس کے اندر پہلا کنٹری ہے سری لنکا جو کہ ڈیفالٹ پہ جانا تھا، یہ آلریڈی پریڈکشن تھی، چلا گیا. دوسرا ہے گانا، وہ بھی ڈیفالٹ ہو گیا. تیسرا ہے پاکستان. اب آج آ کے فائنانس منسٹر ہمیں کہہ رہے ہیں آل از ویل، سب ٹھیک ہے. کیا واقعی میں ٹھیک ہے؟ دیکھیے فائنانس منسٹر کے پاس سب سے زیادہ نالج ہے اس وقت کہ پاکستان کی اکانومی کہاں کھڑی ہے. جو انہوں نے بیان دیا ہے میں اس سے مختلف کو بیان دے نہیں سکتا کیونکہ میرے پاس وہ انفارمیشن ہے نہیں، اس لیے آئی ول اسٹک ٹو واٹ ہی ہیز سیڈ. چلیے واپس پالیٹکس کی طرف چلتے ہیں. عمران خان صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب اس ٹائم پر ٹاپ کے وہ لوگ ہیں، وہ لیڈران ہیں جو کہ پاکستانی سیاست کے اندر موجود ہیں. لیکن ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ آنے والے انتخابات کے اندر کوئی بھی ایسی جماعت نہیں ہے جو شاید 2/3 اکثریت لے سکے، اور ایسی صورتحال بھی نہیں ہے کہ ورکنگ ریلیشن شپ ہم لوگوں کو کسی بھی پارٹی کے اندر آپس میں نظر آ رہے ہوں. ایسی سچویشن کے اندر بات چیت چل رہی ہے پی ایم ایل کیو سے، جو کہ ایک ایسی جماعت ہے جس کو جب اکثریت ہو تو اتنا پوچھا نہیں جاتا، لیکن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم دے آر ویری امپورٹنٹ. آپ لوگ چودھری شجاعت سے بات کر رہے ہیں، وہ لوگ پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب جو کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خان صاحب کے ساتھ موجود ہیں. کس بیسس کے اوپر چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ باتیں، ملاقاتیں اور گفتگویں چل رہی ہیں، کنسیڈرنگ کہ ان کی بات کا اثر پرویز الہی صاحب پہ کوئی خاص ہو نہیں رہا بہت عرصے سے؟ دیکھیے پنجاب میں جو اس وقت صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اب وہ بند دروازوں کے پیچھے کیا نیگوسیشنز ہو رہی ہیں اس کا تو مجھے علم نہیں ہے، اگر ہو بھی صحیح تو میں پبلکلی تو میں نہیں بتاؤں گا. لیکن یہ ضرور ہے کہ گورنمنٹ نے بالکل اپنی پوزیشن کلیئر رکھی تھی کہ ہم اس وقت نہیں چاہتے کہ یہ گورنمنٹ ریزالو ہو پنجاب کی. اس حوالے سے مذاکرات ہوئے، مختلف آپشنز پہ غور بھی ہوا، اور اس کی روشنی میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. فی الحال میرے خیال میں جو کورٹ نے کہا ہے کہ آپ اگلی ہیئرنگ تک جو ہے وہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کر سکتے. پی ایم ایل کیو کا رول ہمیشہ امپورٹنٹ ہے، رہا ہے، اور اس بار بھی بالکل ہے. اور یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ چودھری شجاعت صاحب جو ہیں وہ اس وقت پی ڈی ایم گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. ان کے جو بیٹے ہیں چوہے صالح کو اس ٹائم منسٹر بھی ہیں. پی ایم ایل کیو دوسری سائڈ پر ہے. لیکن مذاکرات آپس میں اگر ان کے آپس میں پارٹی میں چل رہے ہیں تو اس میں کوئی برائی بھی نہیں. فہد صاحب، I'm itching to ask something. جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. کہیں ایسی سچویشن تو نہیں ہے کہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ گفتگو ہو گئی جو کہ خان صاحب کو نہیں پتا، آپ کو بھی پتا ہے، پی ایم ایل این کو بھی پتا ہے، پیپلز؟ دیکھیے مجھے نہیں پتا کہ کیا گفتگو ہوئی ہے پی ایم ایل کیو کے اندر. آبویسلی جو ان کے آپس میں اتنی قریب رشتہ داری ہے، اگر ان کی آپس میں کوئی گفتگو ہو رہی ہے تو اس میں کوئی برائی بھی نہیں ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ بتانا نہیں چاہ رہے؟ نہیں، کیونکہ دیکھیں نا یہ تو انٹرنل پالیٹکس ہیں پنجاب کی، اور وہ اس طریقے سے نہ تو میرے پاس اس طرح کی انفارمیشن ہے، اور نہ ہی اگر وہ انفارمیشن ہو تو وہ پبلک میں آنی چاہیے جب تک وہ کوئی کنکلوسیو اس میں سے کچھ آؤٹ کم نہ نکلے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس سارے کے سارے کیوس کا کیا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، یا آپ لوگوں کو بھی اس کا کچھ فائدہ ہے؟ دیکھیے پی ٹی آئی کو تو نقصان ہوا ہے. کہاں سے وہ شروع ہوئے تھے، یعنی جب ان کو اقتدار سے نکالا گیا اور اس کے بعد انہوں نے ایک جو ہے وہ طوطا کہانی گھڑی کہ جی مجھے امریکہ نے نکالا ہے. اس طوطا کہانی کے بعد انہوں نے جو ہے وہ جلسے جلوس کرنے شروع کر دیا اور ایک پاپولیرٹی کا ایک پرسیپشن بنانا شروع کر دیا. اس کے نتیجے میں انہوں نے کہا کہ جی اب تو میں الیکشن کروا کے رہوں گا کیونکہ یہ گورنمنٹ تو سروائیو کر ہی نہیں سکتی. یہ تمام تر معاملات انہوں نے کر کے دیکھ لیے. جتنے حربے تھے ان کے پاس، جتنے ان کے پاس تیر تھے، انہوں نے سب چلا دیے. اس کے اینڈ میں انہیں کیا ملا آپ مجھے بتائیے. جب آپ لوگوں کی حکومت آئی تھی اس ٹائم پہ وہ 31% ان کی مقبولیت تھی، آج وہ 60-65%. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں، مقبولیت از اے مینس ٹو این اینڈ. مقبولیت جو انہوں نے کہا کہ جی میں بڑا مقبول ہوں، اس کا آبجیکٹو کیا تھا؟ اس کا آؤٹ کم یہ مقبولیت کو استعمال کرتے ہوئے ان کو بینیفٹ چاہیے تھا. وہ کیا ان کو ملا؟ وہ الیکشن مانگ رہے تھے، نہیں ملا. وہ چاہ رہے تھے کہ الیکشن کمشنر چینج ہو، نہیں ملا. وہ چاہ رہے تھے کہ اسمبلی جو ڈیزالو ہو، نہیں ہوئی. تو ان کو ملا تو کچھ بھی نہیں. ہاں بائی الیکشن میں انہوں نے کچھ سیٹیں جیت لیں،
جس کو اب ایک ثبوت کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ دیکھیں جی یہ تو تمام طرح انہوں نے جیت لیا. اب اس میں دو بڑے اہم نقطے ہیں, آپ میرے سے بہتر جانتی ہیں. پہلی چیز ہے کہ وہ بائی الیکشن ان سیٹوں پہ ہوئے تھے جو آلریڈی پی ٹی آئی جیتا ہوا تھا, اس میں سے وہ میرے خیال ہے 2 شاید ہارے ہیں, پہلی بات. دوسرا, ساروں پہ خان صاحب خود کھڑے ہوئے تھے, اور ان بائی الیکشنز کا آپ نے خود نوٹ کیا ہوگا, پی ایم ایل این تو کم از کم اس میں زیادہ کو زور نہیں لگایا, اور اس کے نتیجے میں جو اوور آل پولیٹیکل سچویشن تھی اس پہ کوئی فرق بھی نہیں پڑا. تو اس لیے وہ انکانسیکوینشل تھے. اب وہ تھا نیٹ پریکٹس. کرکٹ میں ہوتی ہے نا نیٹ پریکٹس پہ آپ چھکا مارے ہیں تو وہ کاؤنٹ نہیں کرتا, کاؤنٹ کرتا ہے اصل میچ کے دن. میچ آئے گا الیکشن. اصل میچ سے آپ بھاگ رہے ہیں. خان صاحب, ان کی جماعت تو یہی مانتی ہے کہ انتخابات ہونے تھے. آپ نے کہا ہم اگر یہ لوگ تحلیل کر دیں گے, اس طرح کا کوئی کام کریں گے تو ہم تو انتخابات کرا دیں گے, وہ پنجاب والی کی طرف اور جنرل انتخابات کی طرف, کہ اگر آپ اس پوزیشن پر لے کر آئیں سچویشن کو تو ہم تو انتخابات کرا دیں گے. لیکن ابھی تو بلدیاتی انتخابات بھی آپ لوگوں کی وجہ سے ملتوی ہو گئے ہیں اسلام آباد کے اندر. وائی؟ دیکھیے, یہ کہنا کہ جی انتخابات سے بھاگ گئے وہ, یعنی کہ وہ ان کی خواہش تو ہو سکتی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ گورنمنٹ نے اپنا جو ان کا 5 سال کا ٹینیور ہے, جو 5 سال کا پارلیمنٹ کا جو ایک ٹینیور ہے, وہ کمپلیٹ کرنا ہے. کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ دیکھیے اس کے پیچھے ایک سالڈ لاجک ہے. پی ٹی آئی کا گن صاف کرتے کرتے اس گورنمنٹ نے اپنا پولیٹیکل کیپٹل برن کیا ہے. اگر نہ کرتے تو ہم کہتے جی ٹھیک ہے, ہم نے نہیں آئی ایم ایف کے پاس جانا, ہم نے لوگوں پر بوجھ نہیں ڈالنا تاکہ ہمارا پولیٹیکل کیپٹل بچا رہے, پاکستان ڈیفالٹ کر جاتا. تو اب اس کیپٹل کو ریگین کرنے کے لیے ہمیں وقت چاہیے. اس لیے الیکشن ٹائم پر ہمیں سوٹ نہیں کرتے, الیکشن ٹائم پہ ہمیں سوٹ کرتے ہیں, اس سے پہلے سوٹ نہیں کرتے. پہلی بات ہے, اور یہ گورنمنٹ آف دا ڈے کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ ہمیں الیکشن کب چاہیے, نمبر 1. نمبر 2, پنجاب کی بات ہے. پنجاب میں اگر وہ چاہتے ہیں کہ جی الیکشن ہو جائیں اور وہ ڈیزالو کر لیں, تو ابھی ہمیں 11 تاریخ کو جب بھی وہ اگلا ہیریں گے اس کے بعد پتہ لگ جائے گا پرویز لائی صاحب کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اچھا, ان 8 مہینوں کے اندر, کیونکہ 8 مہینے گزر گئے, تقریباً 8-10 مہینے اور رہتے ہیں, ان 8 مہینوں کے اندر وہ کیا چیز آپ اچیو کر لیں گے جو کہ پچھلے 8 مہینوں میں آپ اچیو نہیں کر سکے؟ کیونکہ آپ لوگ جو, and I talk to the economic team of the PMLN as well, they keep telling us کہ جو نقصان پی ٹی آئی کر گئی ہے نا, وہ اگلے 3 سے 4 سے 5 سالوں کے اندر بھی پر نہیں ہو سکتا. تو آپ 8 مہینے میں کیا کر لیں گے؟ دیکھیے سیدھی بات ہے, ایک بالکل شارپ کانٹراسٹ ڈرا کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف. ہمیں پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے 3.5 سال کی جو گورنمنٹ تھی, وہ انہوں نے سب کچھ کیا, صرف کام نہیں کیا, کیونکہ کام انہیں آتا نہیں ہے. میں اس وقت لکھتا تھا اور میں ہر کالم میں لکھتا تھا کہ یہ لوگ انکمپٹنٹ ہیں, اور میرے خیال میں سارے اگری کرتے ہیں. سو جو شارپ کانٹراسٹ ہے, وہ جماعت جس کو ملک چلانے کی اے بی سی نہیں پتا تھی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم اگر آ جائیں تو ہم سارا کچھ ٹھیک کر جائیں گے. سو شارپ کانٹراسٹ ہے, ایک طرف خان صاحب جن کو کام وام سے کوئی زیادہ وہ نہیں تھا, دوسری طرف شہباز شریف صاحب جو کہ ورکہولک ہیں, جو صبح سے شام تک کام کرتے ہیں, who has a proven track record of performance and delivery. اب یہ ان مشکل ترین حالات میں بھی جو ہے وہ ان معاملات کو سیلویج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اگلے 7-8 مہینے میں جو آپ کا سوال ہے کہ ہم کیا کر لیں گے, میرے خیال میں یہ گورنمنٹ ایک شارپ کانٹراسٹ ڈرا کرے گی کہ اگلے الیکشن میں اگلا مینڈیٹ اس گورنمنٹ کو کیوں ملے, کیونکہ اگر پی ٹی آئی کو ملا تو پھر وہی ہوگا جو 2018 سے لے کر 2022 تک ہوا. رائٹ, لاسٹ کوسچن فہد حسین صاحب, اور کیونکہ آپ ہمارے ون آف اس رہے ہیں, اب آپ نے اسٹیپ اوور کیا ٹورڈز پالیٹکس. اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد وہ گورنمنٹ جو جمہوری ہے, جو کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کے علمبردار رہے, بہت عرصے سے رہے, اس گورنمنٹ کے انڈر اقتدار بہت سارے جرنلسٹ کے ساتھ جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ارشد شریف صاحب از نو مور ود اس, دیر آر مینی مور جرنلسٹ دیٹ آر فیسنگ FIRs. کیا اس کو فکس کیا جائے گا؟ دیکھیے 2-3 چیزیں. پہلی چیز تو یہ کہ میں یہ کمپیئر نہیں کرنا چاہوں گا کہ پچھلی گورنمنٹ کے دوران کیا ہوا تھا, وہ بھی ہم سب کو پتہ ہے. ارشد شریف کا جو مرڈر ہے, وہ جتنا اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے, جتنا وہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے سب کے لیے. لیکن یہ کہنا کہ وہ اس گورنمنٹ کی واچ کے نیچے یہاں پہ ہوا ہے, میرا خیال ہے تھوڑی سی زیادتی ہے. وی ہیو ٹو کیپ آر پرسپیکٹیو رائٹ. ان کی فیملی کا موقف یہ ہے نا کہ آپ لوگ 16 FIR نہ کاٹتے تو ان کو باہر جانے کی وہ تو پھر اگین اس میں ہم ڈیبیٹ میں چلے جائیں گے, تو وہ پھر دوسری طرف بھی ہے کہ ان کو باہر جانے کا کس نے کہا تھا اور سارا کچھ ہوا تھا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ, لیکن میرے خیال میں تھوڑا سا میں کلیئر ہونا چاہیے. آپ جس طرح جب یہ سانحہ پیش آیا, آپ نے دیکھا تھا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین نے کس طرح کے الزامات لگائے تھے. مجھے بتائیں کسی کو وہ الزام لگا, کسی کے مرڈر کا الزام اتنی آسانی سے پھینکنا چاہیے لوگوں کے اوپر؟ یعنی ایک سینس آف بیلنس ہوتا ہے. خان صاحب نے کس پہ انگلی اٹھائی؟
डायरेक्टली कि जी ये वो जो मर्डर हुआ है उसमें कौन कौन मुलविस है, ये कोई यानी कि इज दिस एनी सेंस ऑफ बैलेंस? सो कि एक ट्रेजेडी को पॉलिटिकली वेपनाइज करना मेरे ख्याल में इससे ज्यादा गलत चीज कोई नहीं होती। लेकिन देखिए मैं अगर ये कहूं कि पाकिस्तान इस टाइम जो है वो हर तरीके से बिल्कुल परफेक्ट है, नहीं है, बहुत कुछ बेहतर होने की जरूरत है, कोई शक नहीं है इसमें, इंक्लूडिंग बाय द वे जो ये साइबर लॉज हैं ये बेहतर होने की जरूरत है। जो इस टाइम डिजिटल हरासमेंट, डिजिटल बुलिंग, जो खवातीन, स्पेशली खवातीन जर्नलिस्ट के साथ जो कुछ हुआ है पिछले कई सालों से, दिस हैज टू स्टॉप। सो इन एवरी सेंस, चाहे वो लेजिस्लेशन हो, चाहे वो दीगर एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हो, यही वो इश्यूज हैं का जिनको हमें रिजॉल्व करने की जरूरत है थ्रू लेजिस्लेशन। गवर्नमेंट्स का, पार्लियामेंट्स का ये काम है। अगर आप ये इस तरह की पोलराइज्ड जीरो सम गेम से निकलें, बैठकर सीरियस इश्यूज ऑफ द गवर्नेंस से बात करें, तो तब ये मामला ठीक है। पंजाब वाले इशू से सीरियस इश्यूज की तरफ आए ना, ये खान साहब को बताएं ना, ये खान साहब का प्रॉब्लम ये हो रहा है कि खान साहब को कुछ मिल नहीं रहा। अब हिज एक्शंस आर द एक्शंस ऑफ अ डेस्परेट मैन। उनको जब कुछ मिल नहीं रहा तो रोज को वो नई चीज बात कर रहे हैं। अभी आपने अपने इब्तदाई में जिक्र किया कि उन्होंने कहा कि शायद मुझे इलेक्शन नजर नहीं आ रहे, मैंने सुना नहीं, बट आपने ये जिक्र किया। अगर ये कहा है तो फिर ये अनदर यू टर्न। सो प्रॉब्लम ये हो रहा है कि आपको इंस्टेबिलिटी वो समझते हैं कि हमें सूट कर रही है। जितना मुल्क अनस्टेबल होगा उतना ज्यादा उनको इलेक्शन जल्दी मिलेंगे, लेकिन वो नहीं होगा। तो वो तो ट्रैप सेट कर रहे हैं ना, इन अदर वर्ड्स आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रैप सेट हो रहा है। उस ट्रैप में कौन गिरा है? तो आप लोग उस ट्रैप में अनफॉर्चुनेटली खान साहब खुद गिर गए। लेकिन बियॉन्ड दीज पोलराइज्ड पॉलिटिक्स, अनिका सीधी आप मुझे बात बताएं, ये किस तरह का ट्रैप सेट कर रहे हैं जिसमें प्रॉब्लम पाकिस्तान के लोगों को ये क्या कैन वी अफोर्ड? नहीं, देखिए, कैन वी अफोर्ड दिस काइंड ऑफ पॉलिटिक्स? अल्टीमेटली वी ऑल हैव टू रियलाइज कि पाकिस्तान इस तरह नहीं चल सकता। वी हैव टू गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड। हाइपोथेटिकल क्वेश्चन, आज शहबाज शरीफ साहब जमान पार्क इमरान खान साहब के पास पहुंच जाएं तो क्या इमरान खान साहब मना करेंगे मुलाकात से? देखिए, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन जो है वो नॉर्मली जो है वो थोड़ा सा अनफेयर हो जाता है, लेकिन मैं आपको सीधी बात बताऊं, स्टेबिलिटी हमेशा गवर्नमेंट को सूट करती है, एवरी गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट को तगदो भी हमेशा। इसलिए कोई ऐसा इकदाम जिससे मुल्क में स्टेबिलिटी आए वो गवर्नमेंट करने को तैयार होगी, बिकॉज ये लॉजिकल है। सिर्फ मेरे ज़हन में एक ऐसी गवर्नमेंट है जो इस लॉजिक को भी उल्टा करती थी, वो पीटीआई खुद थी। पीटीआई वाले गवर्नमेंट में रहते हुए खुद इंस्टेबिलिटी क्रिएट करते थे। लेकिन गवर्नमेंट बार बार ये कह रही है कि वी आर ओपन टू डायलॉग। देखें, टेबल पे बैठे, एक नॉर्मल तरीके से आपस में बातचीत करें, सिस्टम को बेहतर करने के लिए अगर कंट्रीब्यूट करें तो क्यों नहीं गवर्नमेंट हाथ बटाएगी? बिल्कुल करेगी। राइट, फहद हुसैन साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू एंड डिस्कसिंग ऑल द इंपॉर्टेंट इश्यूज। नाज़रीन, इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद कुछ इकोनॉमी के हवाले से जो हमारे खदशात हैं वो किस हद तक आगे बढ़ेंगे और किस हद तक सोल्यूशन निकल सकता है, उसके बारे में बात करेंगे आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे सियासत के हवाले से और मईशत के बारे में भी कुछ बात हुई, लेकिन मईशत में सबसे बड़ा मसला अभी ये है कि हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो बहुत कम है, और जो है वो क्रेटों के अंदर भर के अफगानिस्तान की तरफ भागी चला जा रहा है। और ये बात 12 दिसंबर 2022 को इसहाक डार साहब ने कही थी, कहा था कि जो पाकिस्तान डॉलर गंदम और खाद पड़ोसी मुल्क में स्मगल हो रही है, इसे रोकने के लिए बॉर्डर भी सील करना पड़ा तो करेंगे। और आज क्या डेट है जी? 28 दिसंबर है और जनवरी बिल्कुल सर पे है और अभी तक मामला जूं का तू है, अभी भी स्मगलिंग चल रही है। और इसको कंफर्म किया है मलिक बोस्तान साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट है फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बोस्तान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। बोस्तान साहब, अभी भी क्या मामला, स्पेशली कंसिडरिंग कि 12 दिसंबर को इस बात का नोटिस फाइनेंस मिनिस्टर ने लिया था, उसके बावजूद भी क्या अभी भी डॉलर की स्मगलिंग चल रही है, इसको कंसिडर करते हुए कि पाकिस्तान में किल्लत है इस टाइम पे शदीद? देखो जी, ये आप जो स्मगलिंग नहीं है बल्कि हमारी पॉलिसियां ही ऐसी हैं कि स्मगलिंग
ہمارا کاروبار ہی جو ہے وہ غیر قانونی ہے ان کے ساتھ. ہم نے خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماری ہے اور ہم نے ہمارے امپورٹر اس میں زیادہ انوالو ہیں جو کہ حکومت نے امپورٹ پہ جب ڈیوٹیاں بڑھائیں کہ پاکستانی لوگ خریدیں 400%, 600% بھائی تو انہیں ہمارے جو امپورٹر مافیا ہے انہوں نے اس کا توڑ یہ نکالا کہ انہوں نے افغان ٹرانزٹ کو یوز کرنا شروع کر دیا کیونکہ وہ ڈیوٹی فری ہے اور ان کے کنٹینر آتے ہیں اور سیل افغانستان جاتے ہیں, وہاں سے اوپن ہونے کے بعد واپس پاکستان آ جاتے ہیں. تو یہ $1 ارب جو ہے ہماری ورکر ابنڈیس کم ہوئی ہے وہ انہوں نے اسی کا کیا دھرا ہے. امپورٹروں کا انہوں نے وہاں کے ہنڈی والوں سے 10 سے 15 روپے مہنگا خرید کے وہاں سے چیزیں ان افیشیل پیمنٹ کر کے یہاں پاکستان منگا رہے ہیں اور افغانستان لے جا کے واپس پاکستان لے جاتے ہیں. اور اسی طرح ہمارا ایکسپورٹر جو ہے وہ انڈر ویلیو کر رہا ہے کیونکہ اب ریٹ ڈفرنٹ انٹر بینک جو ہے 225 روپے ہے یا کوئی حوالے کا ریٹ باہر 250 روپے کے قریب ہے. تو وہ اب $1 ارب دیکھا ہماری ورکر ابنڈیس کم ہو گئی ہے, وہ ایکسپورٹر جو انڈر انوائز کر کے وہاں روک لیتا ہے پیسے اپنے تو بوستان اور صاحب اسی اس کو پیسے کیسے سے روکیں, اس آؤٹ فلو آف ڈالر کو کیسے روکیں؟ اور یہ بات تو آپ وہ بتا رہے ہیں جو کہ ہنڈی اور حوالے سے چل رہی ہے جو کہ آف کورس ہمارے یہاں تو کریٹوں کے اندر بھی ڈالر جا رہے ہیں. بس اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا ڈفرنس بڑھ گیا اور ہمیں افغان میں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ اور بلکہ لکھی بھی دی ہے میٹنگ میں بھی ڈار صاحب کی کہا ہے کہ 2 کام آپ کر لیں, یہ بڑے عزیزی ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے کرنے میں. پہلے یہ کام کریں کہ 15,000 لوگ جو ڈیلی ہماری $1,000 ساتھ لے جانے کی اجازت ہے اس پہ پابندی لگائیں, انہیں کہیں جی آپ افغانی روپے لے جائیں یا پاکستانی, دونوں ملکوں کے یہ افغانی ایکسیپٹیبل ہے. تو اس سے ہمارے $15 ملین ڈیلی بچ جائیں گے. اور دوسرا میں نے کہا کہ آپ نے جو ڈالر ٹریڈ کیش پہ اجازت دی ہے اس پہ پابندی لگائیں کیونکہ ان کے پاس کیش ڈالر کے یا تو آفیشیل رستہ ہونا چاہیے نہ تو وہ LC کھول سکتے ہیں نہ ایکسچینج کمپنی سے خرید سکتے ہیں. پھر وہ کیا کرتے ہیں بلیک مارکیٹ سے خریدتے ہیں, اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور دروازہ ہی نہیں ہے, اسی دروازے سے پھر وہ داخل ہوتے ہیں اور ہماری معیشت کو اور ہمارے روپے کو 2 پہ لگا دیا. آج اس کے یہ ہماری پالیسی کا نتیجہ ہے. اگر آج ہم یہ الاؤ ختم کر دیں کہ پاکستانی و افغانی روپے میں ٹریڈ کریں, ڈالر پہ پابندی لگائیں اور LC کے ذریعے کریں, کیش ڈالر پہ ٹوٹل پابندی لگائیں تو آٹومیٹیکلی یہ ڈیمانڈ ختم ہو جائے گی اور وہی جو ہمارے $2 ارب ہیں یہ مہینہ بچ سکتے ہیں ہمارے. رائٹ, $2 ارب پاکستان تو $1 ارب کے لیے اس ٹائم پر ترس رہا ہے. $2 ارب پر مہینہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے. لیکن بوستان صاحب گورنمنٹ اس سلوشن کو جو آپ نے سلوشن دیا ہے, obviously باقی لوگوں سے بھی ملاقات ہوئی ہے, وہاں بھی سلوشن ملے ہوں گے, امپلیمنٹ کرنے کے لیے سیریس نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھو حکومت ڈار صاحب نے تو یہی کہا کہ ہم حکومتی سطح پہ بات کریں گے. افغان طالبان نے ایک اور پابندی لگا دی تھی کہ 5 لاکھ سے زیادہ کسی کے پاس بھی اگر پاکستانی روپیہ ہوگا تو ہم اس کو فریز کر کے اینٹی منی کا کیس بنائیں گے. پھر میں نے یہ ڈار صاحب کو جب بتائی سرکولر کی کاپی بھیجی تو انہوں نے بات کی تو اس پہ وقتی طور پہ تو انہوں نے اس کو روک دیا لیکن واپس نہیں لیا. میں نے کہا جی آپ انہیں کہیں کہ خدا کے لیے پاکستان میں مضبوط ہے تو آپ بھی مضبوط ہیں, آپ اس اعلان کو واپس لیں اور لوگوں کو یقین دلائیں. جس کے پاس بھی پاکستانی روپیہ پڑا ہے اس پہ ہم پابندی نہیں لگائیں گے, نہ ہی کیس بنائیں گے, تو لوگوں کو ایک خوف ہے یہ تلوار ہٹ جائے. ابھی تک انہوں نے اعلان تو نہیں کیا حکومت, مجھے نہیں پتا کب ان کے ساتھ بات کرے گی اور کب یہ اعلان ہوگا. رائٹ, ملک بوستان صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ان دی شو. نہ تو حکومت نے یہ اعلان کیا ہے نہ ہی حکومت نے ابھی تک بارڈر سیل کیا ہے. $2 ارب پاکستان کے ہر مہینے جا رہے ہیں افغانستان کی طرف, اور یہ $2 ارب کی ہم بات کر رہے ہیں. ہمارا تو فورن ایکسچینج ریزرو ہی ٹوٹل $6.1 بلین کے قریب ہے. یہ $2 ارب پاکستان کے لیے اس ٹائم پر آب حیات کا کام کر سکتے ہیں جو افغانستان جا رہے ہیں اور جاتے رہیں گے جب تک کوئی ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے جائیں گے. جب سے حکومت بنی ہے افغانستان کی تب سے یہی صورتحال ہم لوگوں کو نظر آ رہی ہے کیونکہ ڈالر کی یہاں کی قیمتیں بہت بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو صورتحال کو ہینڈل کرنا اس ٹائم پہ اولین ترجیح میں ہونا چاہیے حکومت کی. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.